अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मसाइल पर तो बात होती है, पाकिस्तान में किसी रेडी वाले से पूछ लें, किसी छोटे से बच्चे से जाके पूछ लें, वो आपको बता देगा कि पाकिस्तान के सारे मसाइल की जड़ कौन है। वो कौन से चंद अफराद हैं जो इस मुल्क के फ़ैसले करते हैं और हर कुछ अरसे बाद वो अफराद बदल जाते हैं, वो गिरोह बदल जाता है, लेकिन पाकिस्तान के मसाइल की जड़ वही लोग हैं। ये आपको पाकिस्तान का बच्चा बच्चा आज बताएगा। मैं आपको आज मसाइल से निकलने का एक तरीका बताने जा रहा हूँ, और ये उन लोगों को बताने जा रहा हूँ जो फंसे हुए हैं और बहुत बुरे तरीके से फंसे हुए हैं। इस पर बात करने से पहले क्योंकि बात का कोई कॉन्टेक्स्ट बनाना पड़ता है, आपको मैं कुछ दिखाना चाहता हूँ। टाइम्स आलमी जरीदा है, वो लिखता है कि पाकिस्तान के जर्नैल इलेक्शन फिक्स करने में नाकाम हो गए हैं। आर्टिकल का एंड वो यहाँ पे करता है कि बदतरीन काम ये हुआ है कि इस्टेब्लिशमेंट ने पाकिस्तानी अवाम को, पाकिस्तानी वोटर को ये बावर करवाया है कि इस मुल्क में जमहूरियत से किसी किस्म की तब्दीली नहीं आ सकती। ये टाइम्स में आर्टिकल लिखा गया है, E.N. ब्रेमर ने ये लिखा है। यहाँ से मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मसाइल हल कैसे करने, क्योंकि मसाइल इतने बढ़ चुके हैं कि कोई भी शख्स वो कितना ही अपने आप को ताकतवर फ़र्द वाहिद क्यों ना समझे, वो ठीक नहीं कर सकता। पहली शर्त यह है कि खौफ के बुत तोड़ने पड़ेंगे फ़र्द वाहिद को। अब आप कहेंगे कि फ़र्द वाहिद तो बहुत ताकतवर है, पाकिस्तान के सारे फैसले वो करता है, बंद कमरों में बैठ के करता है, खुलेआम धाड़ता है, लोगों को रगड़ने की बात करता है, गायब कर लेते हैं, उठा लेते हैं, तो उसको किस चीज़ का खौफ है? नाज़रीन कराम, इनको इमरान खान का खौफ है, और जब तक वो खौफ के तहत फैसले करेंगे पाकिस्तान ठीक नहीं हो सकता। इस वक्त फैसले खौफ की वजह से किए जा रहे हैं, इमरान खान का खौफ खाया जा रहा है। तो मैं उनको ये खौफ का बुत तोड़ने के लिए कुछ मशवरे देना चाहता हूं आज। देखें, हम एक दलदल में इस वक्त फंसे हुए हैं। आपने जो कुछ 2 साल में किया, ये प्लान ऐसा था, ये कामयाब हो जाना था, लेकिन हालात इतने बदल चुके हैं ग्राउंड पे कि ये कामयाब नहीं हुआ। अगर ये पुराना पाकिस्तान होता आज से 2-3 साल पहले का, तो ये प्लान कामयाब हो जाता, लेकिन पाकिस्तान बदल गया है पिछले 2-3 साल में। अब आपका प्लान जब नाकाम हुआ 8 फरवरी की रात को, तो आपने जल्दबाजी में भोंडे अंदाज में घबरा के खौफ की वजह से कि इमरान खान वापस आ रहा है, ये तो 180 सीटें जीत गया है, 2/3 अक्सरियत ले गया है, ना सिर्फ यहाँ आएगा, उसका सदर आएगा, उसका चेयरमैन आएगा, वो सेनेट के इंतखाबात जीतेगा, सेनेट में अक्सरियत होगी, इधर 2/3 अक्सरियत होगी, ये तो हमें कच्चा खा जाएगा जो जराइम हमने किए हैं। तो आपने खौफ की वजह से घबराहट में रात को फॉर्म 45 को नज़रअंदाज करके फॉर्म 47 जारी किए। अब उसके नतीजे में क्या हुआ कि एक ऐसी जंग शुरू हो गई है इस मुल्क में, जो आप अवाम के मुकाबले में 2 साल से खड़े तो हैं, लेकिन अवाम को यही था कि हम इलेक्शन में अपनी बात मनवा लेंगे, मसाइल हल हो जाएंगे, लेकिन आपने उसको एक दायमी जंग में बदल दिया है अवाम के साथ। आप फंसे हुए हैं, आप डरे हुए हैं, एक खौफ का बुत है जो आप तोड़ नहीं पा रहे, आपको इमरान खान का खौफ है, ये आपको तस्लीम करना पड़ेगा। मैं इससे निकलने का आपको एक हल बता देता हूं। इमरान खान कोई बंदे नहीं खाता, वो सिर्फ इंसाफ और कानून की बात करता है, तो उसका एक हल है। वैसे तो यहाँ कुछ रिश्तेदारियां हैं, कुछ रिश्तेदार शायद कुर्बान करने पड़ेंगे, मुझे नहीं पता आप ये करेंगे या नहीं, लेकिन मशवरे हैं। अरशद शरीफ के कत्ल का हल आप बड़ी आसानी से निकाल सकते हैं। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान का एक ही ऐसा इदारा था अवाम जिस पे कंसेंसस रखती थी कि यह पाकिस्तान के लिए लाजिम व मलजूम है और यह पाकिस्तान की बका की जमानत है। ये मैं अपना फीडबैक नहीं दे रहा, बल्कि ग्राउंड से फीडबैक लेके बता रहा हूं कि अब लोगों की ये राय नहीं रही, बल्कि अब वो इसको मसाइल की वजह समझते हैं, और ये किया धरा सारा बंद कमरों में किए गए गलत फैसलों का नतीजा है, किसी एक बंदे का नहीं है। ना इमरान खान ने कुछ गलत किया, ना किसी और ने किसी की ब्रेन वॉशिंग की, ये सब आपका अपना किया धरा है, गलत फैसलों का किया धरा है। इसमें शुरुआत आप कहां से कर सकते हैं रिकवरी की? मैं आपको मशवरा देता हूं। अब इमरान खान से आपको मुलाकात डायरेक्ट इनडायरेक्ट करनी पड़ेगी, उसमें आपको एग्री करना पड़ेगा कि तमाम फॉर्म 45 के मुताबिक जो नताइज हैं वो आएंगे। उसके बदले आप इमरान खान को क्या दे सकते हैं जिसके बदले वो आप पर रहम करे, क्योंकि आप डरे हुए हैं, आप खौफ का शिकार हैं। इस टाइम मैं इस पे बात करता हूं कि आपका खौफ का बुत हमने कैसे तोड़ना है। देखें, सिर्फ ताकत या डंडे के जोर पे आप कुछ मुसल्लत कर सकते हैं, लेकिन सुकून की नींद नहीं सो सकते। बीपी भी हाई होता है, नींद की गोलियां भी खानी पड़ती हैं, घरों में लड़ाइयां होती हैं, एक पल का सुकून नहीं होता। ना आपकी औलाद
کہیں فخر سے بتا سکتی ہے کہ ہم اس کی اولاد ہیں جس نے اس ملک کو تباہ حال کر دیا، جمہوریت پہ ڈاکہ مارا تھا، رات کو فارم 45 کے بجائے فارم 47 کے نتائج جاری کروائے تھے. یہ کسی کے لیے سکون آور چیز نہیں ہے، اس لیے ہم آپ کی مدد کرنا چاہتے ہیں. دیکھیں اس ٹائم بون آف کنٹینشن آپ نے بنائی ہوئی ہے کہ 9 مئی ہو گیا، اس لیے آپ نے تن کے رکھ دیا پی ٹی آئی کو اور آگے بھی نہیں چھوڑیں گے. اب آپ نے بڑکیں بڑی مار لی ہیں، دعوے بہت بڑے کر لیے ہیں، لیکن ثبوت آپ کے پاس ٹکے کا نہیں ہے کہ تحریک انصاف نے بطور جماعت یہ سب کچھ کیا. دو ہی رستے ہیں، یا آپ سٹل وچ ہنٹنگ کرتے رہیں اور ملک تباہی کے رستے پہ چلتا رہے، اور ایک وقت آئے گا کہ آپ کے پاس بھی کھانے کو کچھ نہیں بچے گا. اور دوسرا رستہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، 9 مئی کا سارا نزلہ آئی جی پنجاب اور محسن نقوی پہ ڈال کے ان دونوں کے خلاف کارروائی کریں. ادارے کے اندر بھی لوگ مطمئن ہوں گے، پورا ملک ہیل ہونا شروع ہو جائے گا. آپ کو یہ مشورہ ابھی سمجھ نہیں آئے گا، لیکن اس سے زیادہ پریکٹیکل کوئی مشورہ نہیں ہے. سانپ بھی مار جائے گا، لاٹھی بھی نہیں ٹوٹے گی، کیونکہ واضح ثبوت موجود ہیں. محسن نقوی اور عثمان انور جو آئی جی پنجاب ہیں، ان کے خلاف کارروائی کی جائے اور باقاعدہ کیس کیا جائے کہ انہوں نے فالس فلیگ آپریشن کرایا. عوام جب جا رہے تھے پولیس کو ہٹا دیا گیا، ایون پولیس کے لوگوں کو گاڑیوں کو ڈنڈے مارتے تو دیکھا گیا ہے. تو یہ ثابت ہو سکتا ہے یہ کوئی مشکل نہیں ہے. یہاں سے آپ شروعات کریں کہ 9 مئی کو کی جو بون آف کنٹینشن ہے اس کو درمیان سے نکالتے ہیں. یہ ایک کانفیڈنس بلڈنگ میئر کے طور پر آگے بڑھے گا. اب میں آپ کو تھوڑا پیچھے لے جاتا ہوں. جو موجودہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی قیادت ہے، اگر میں ان کی جگہ ہوتا اور نومبر میں مجھے نوکری ملی ہوتی تو میں کیا کرتا؟ تازہ ارشد شریف کا قتل ہوا تھا، سب سے پہلے ڈی جی ISI کو تبدیل کیا جانا چاہیے تھا، اس کے ساتھ دیگر لوگوں کو تبدیل کرنا چاہیے تھا. اس وجہ سے نہیں کہ وہ مجرم ہے، اس وجہ سے کہ ایک ماحول بن گیا تھا، ایک پرسیپشن بن چکی تھی، اور ارشد شریف شہید کی والدہ نام لکھ چکی تھی ان لوگوں کے. اس میں کچھ بریگیڈیئرز بھی شامل تھے، ان سب کو تبدیل کیا جاتا، فوراً ریموو کیا جاتا، ایک انکوائری ہوتی. اس کے بعد جیسے کور کمانڈر لاہور کو نشانہ بنایا گیا، کسی ایک کو سزا دی جاتی اور باقیوں کو بچا لیا جاتا. تو یہ ایک اور عوام کے ساتھ کانفیڈنس میئر ہوتا جو اب بھی کیا جا سکتا ہے. اب بھی کسی ایک کو جس نے سارا کردار ادا کیا اس میں، اور سب جانتے ہیں کہ کس نے کیا ہے، تو کسی ایک کو سزا اب بھی مل سکتی ہے جس نے مین گراؤنڈ پہ یہ سارا کچھ کیا، جس نے کینیا میں رابطے کروائے وغیرہ. تو یہ ایک ہیلنگ ٹچ ہوگا اس نیشن کے لیے، یہ ہیلنگ ٹچ ہوگا ارشد شریف کی فیملی کے لیے بھی، کہ جو مین کلپریٹ ہیں جس نے گراؤنڈ پہ سب کچھ موو کرایا، کیفر کردار تک وہ پہنچ گیا ہے. تو عوام میں ایک دم آپ کی مقبولیت بڑھنا شروع ہو جائے گی. یہ محض اس لیے بتا رہا ہوں تاکہ آپ کی مقبولیت بحال ہو، آپ کی عزت جو پچھلے 2 سالوں میں مجروح ہوئی ہے وہ بحال ہو، اور چند لوگوں کی قربانی سے یہ مسئلہ حل ہو جائے گا. پھر ضلع شاہ اور دیگر پی ٹی آئی کے لوگوں کو جو قتل کیا گیا، ان کے کرتا دھرتاؤں میں سے کسی ایک کو اٹھائیں اور اس کو قرار واقعی سزا دیں. اگر آپ یہاں سے شروع کریں گے تو یقین مانیں عمران خان بڑا رحم دل انسان ہے، وہ بھی نرم ہوگا اور آپ کے لیے بھی یہ رستہ نکلے گا. یہ محض آپ کے لیے بتا رہا ہوں تاکہ ملک موو آن کر سکے. یہ ایک ہائپوتھیٹیکل سینیریو میں آپ کو بتا رہا ہوں. یہ نہیں کہ میں چاہتا ہوں کہ کسی ایک کو سزا ملے. اگر میں آپ کی جگہ ہوتا تو میں مکمل انصاف کرتا، جس نے جو جرم کیا ہے اس کو قرار واقعی سزا ملتی. میں محض آپ کے لیے ایک پلاننگ بتا رہا ہوں کہ اگر آپ ایسے کریں تو شاید آپ اس مشکل سے نکل پائیں، آپ اپنے دیگر لوگوں کو بچا بھی پائیں، اور ملک بھی ترقی کی راہ پر چل پڑے. ورنہ جس ڈگر پہ اس وقت آپ لوگ چل رہے ہیں، اس کا انجام اس سے بھی بدترین ہوگا جو آپ کو بظاہر نظر آ رہا ہے. تو یہ ایک ہیلنگ پوائنٹ ہے جو میں آپ کو بتانا چاہتا تھا، تاکہ آپ اگر اس پر کریں تو شاید پاکستان ترقی کی راہ پر دوبارہ گامزن ہو جائے. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا.